बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को वेलकम करते हैं अपने चैनल के ऊपर। और आज से हम अपनी जो बजट है साल 2025-26 का, इसका डिफरेंट प्रपोजल जो है वो आ चुके हैं और उस पर हम बात करेंगे। आज का जो प्रपोजल है वो हम बात करेंगे ये जो ऑनलाइन सेलर्स हैं जो डिफरेंट पोर्टल्स के ज़रिए, दराज के ज़रिए या OLX के ज़रिए या डिफरेंट सोशल मीडिया पेजेस के ज़रिए अपनी वेबसाइट्स और पोर्टल्स के ज़रिए या व्हाट्सएप ग्रुप्स के ज़रिए सेल कर रहे थे पाकिस्तान के अंदर ऑनलाइन। और वो डिफरेंट गुड्स जो हैं, गारमेंट्स हैं, मेकअप है और डिफरेंट गुड्स की जो वैरायटी है वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो प्रोवाइड कर रहे थे। ऐसे तमाम सेलर्स के ऊपर जो है वो अभी FBR ने सेल्स टैक्स और इनकम टैक्स दोनों का इतलाक जो है वो कर दिया है। इसके अलावा उनकी जो रजिस्ट्रेशन रिक्वायरमेंट है उसको भी उन्होंने बड़ा सख्त जो है वो कर दिया है। आल दो तमाम बिज़नेस जो आपको पता है कम्युनिटी पाकिस्तान के अंदर काम कर रही है, चाहे वो मैन्युफैक्चरर हैं, ट्रेडर हैं, इंपोर्टर हैं, जितने किस्म के भी सेलर्स पाकिस्तान के अंदर गुड्स या सर्विसेज दे रहे हैं वो देख रहे हैं कि कंपेटिटिव मार्केट के अंदर काफ़ी मुश्किलात हैं। इसी तरह ऑनलाइन सेलर्स की भी उसी तरह की मुश्किलात हैं। अगर आप देखें उनकी मार्केटिंग जिस तरह से करना, प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस कराना, प्रोडक्ट हंट करना, और फिर डिलीवरीज़ के इश्यूज़ हैं, फिर वहाँ से जितने ऑर्डर्स रिटर्न होके आते हैं वो इश्यूज़ हैं, फेक ऑर्डर्स के इश्यूज़ हैं। तो ये तमाम को डील करते हुए अभी उन्हें जो है वो बाकायदा एक टैक्स इकॉनमी का जो है वो हिस्सा बनाने की कोशिश की है FBR ने। यहाँ पे मैं ये बात वाज़े करता चलूँ कि ऐसे तमाम सेलर्स जो कि ऑलरेडी जेन्युइनली अपना सेल्स इनकम टैक्स जो है वो पे कर रहे थे, उनके लिए तो एक अच्छी खबर ये है कि इन्होंने अब एक नॉमिनल सा जो टैक्स है वो लगाया और वो भी फिक्स एंड फाइनल है। जबकि सेल्स टैक्स है, जैसा कि आपको पता है कि सेल्स टैक्स जो होता है वो सेलर की लायबिलिटी नहीं होती। डेफिनेटली उससे थोड़ा सा प्राइस के अंदर इंक्रीज ज़रूर आता है जब सेल टैक्स ऐड होता है, लेकिन जब आप उसको आगे शिफ्ट करते हैं तो वो बेसिकली कंज्यूमर के ऊपर शिफ्ट होता है। सो सेल्स टैक्स ना आपका इनकम है ना आपका एक्सपेंस है, ये बेसिकली आपने पास ऑन करना होता है अपने बायर के ऊपर। सो अभी वन बाय वन जो है वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये है कि सबसे जो बड़ी जिम्मेदारी है वो इस वक्त जो ये बाइंग और सेलिंग ऑनलाइन कम्युनिटी है, FBR ने वो ऑनलाइन इंटरमीडियरीज के ऊपर डाल दी है और जितनी भी कुरियर कंपनीज हैं उनके ऊपर डाल दी है। क्यों? क्योंकि जितना भी बायर और सेलर है इनकी जो पेमेंट है, अगर ऑनलाइन पेमेंट होती है तो वो बैंक के थ्रू ट्रांसफ़र हो जाती है, क्रेडिट कार्ड के थ्रू ट्रांसफ़र होती है, मोबाइल ऐप्स के ज़रिए, या जितने भी वॉलेट्स पाकिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं जैसे कि जैज़ कैश है, रास्त है और डिफरेंट ईजी पैसा है, उनके थ्रू होती है। तो जितने भी इस तरह के ऑनलाइन ट्रांसफ़र्स करने वाले वॉलेट्स थे उनके ऊपर डाल दी गई है। और अगर आप कैश ऑन डिलीवरी का ऑर्डर करते हैं तो उसका जितना भी इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स की कलेक्शन है वो आपकी कोरियर कंपनी जो है उसने करनी है। तो इस वक्त जो सबसे बड़ी मुसीबत और सबसे बड़ा प्रॉब्लम, ये सबसे बड़ी परेशानी तो जो है वो ऑनलाइन इंटरमीडियरीज़ को है, बैंकों को है, वॉलेट्स को है और जितनी भी कुरियर कंपनीज़ हैं उनको है। क्योंकि उन्होंने सारा टैक्स जो है वो बेसिकली जो ऑनलाइन सेलर है उससे कलेक्ट करना है और FBR को जो है वो सेल्स टैक्स हो या इनकम टैक्स हो वो उन्होंने डिपॉजिट करना है। और ना सिर्फ डिपॉजिट करना है बल्कि बहुत ज़्यादा रिपोर्टिंग भी जो है उन्होंने FBR को करनी है। ये जितना भी कलेक्शन हो रही है, जितनी भी सेल्स टैक्स की और इनकम टैक्स की। अब जो है वो डिटेल में थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं कि सेल्स टैक्स और इनकम टैक्स की जो रजिस्ट्रेशन है, सबसे पहले तो ऑनलाइन सेलर्स के लिए ये ज़रूरी करार दे दी गई है। जितने भी ऑनलाइन सेलर्स हैं जो अभी तक इनकम टैक्स के अंदर रजिस्टर नहीं हैं या सेल्स टैक्स के अंदर रजिस्टर नहीं हैं, उनके लिए ज़रूरी है सेक्शन 181 ऑफ द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस को अगर आप देख लेते हैं। और इसके अलावा मुताबिक सेक्शन 14 जो है, सेक्शन 14 जो है वो सेल्स टैक्स एक्ट का, उसके मुताबिक भी सेल्स टैक्स की रजिस्ट्रेशन भी ज़रूरी है और इनकम टैक्स की रजिस्ट्रेशन जो है वो भी ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं कि इनकम टैक्स इनके ऊपर कितना है। तो सेक्शन 6A जो है वो एक नया इंसर्ट किया गया है इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के अंदर, जिसके तहत जितने भी ऑनलाइन सेलर्स हैं, मार्केट प्लेसेस हैं और इस तरह का काम कर रहे हैं जो पाकिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं, उनके ऊपर उन्होंने जो टैक्स की शरह है वो फिक्स कर दी है। और इसके अलावा सेक्शन 8 के मुताबिक अगर आप देखते हैं तो जो ये टैक्स उनके ऊपर लगाया है ये फुल एंड फाइनल है, यानी कि जितना टैक्स भी उनका ट्रांजैक्शन में से कट जाएगा, विद होल्ड कर लेगा बैंक या कुरियर कंपनी,
اس کے علاوہ انہوں نے آن لائن سیلنگ کے بزنس کے اوپر کوئی مزید ٹیکس نہیں دینا۔ اگر ہم اس ٹیکس کی شرح کی بات کریں تو اس وقت آپ کی اسکرین کے اوپر ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو پہلا ٹیبل دیا گیا ہے یہ وہ ہے کہ اگر آپ پیمنٹ جو ہے وہ آن لائن کرتے ہیں، آن لائن بینک کے ذریعے کرتے ہیں، والیٹس کے ذریعے کرتے ہیں، تو بینک جو ہے یا جو آپ کا والیٹ ہے وہ کتنا ٹیکس آن لائن سیلر کا کاٹ لے گا، وہ اس وقت آپ کی اسکرین کے اوپر ہے، وہ چارج کر لی جائے گی۔ تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ 3 سلیبز ہیں، ایک 10,000 تک اگر آپ کا آرڈر ہے تو 1% ہے، 10,000 سے 20,000 کے درمیان ہے تو 2% ہے، اور 20,000 سے زیادہ اگر آپ کا جو سنگل آرڈر ہے اس آرڈر کے اوپر آپ سے 0.25% ٹیکس جو ہے وہ آپ کا بینک کاٹ کے باقی کمیشنز وغیرہ جو بھی سیٹنگز آپ کی ان کے ساتھ ہیں، باقی فیسز وغیرہ ود ہولڈ کرنے کے بعد آپ کو واپس کرے گا۔ اور یہ ٹیکس جو کٹ جائے گا بس یہی ٹیکس ہے، بس آپ نے سال کے اینڈ پہ اپنی انکم ٹیکس ریٹرن کے اندر اس کو رپورٹ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے آن لائن سیلنگ کے اوپر مزید کوئی انکم ٹیکس جو ہے وہ گورنمنٹ کو نہیں دینا۔ اب آ جاتے ہیں سیلز ٹیکس کتنا ہے۔ اب دیکھیں جو سیلز ٹیکس ہے وہ اگر آپ سیکشن 7 دیکھتے ہیں سیلز ٹیکس ایکٹ 1990 کا، اس کے اندر جو تجویز دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ 2% ہے، اور 2% کے بارے میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ فل ڈسچارج آف لائبلٹی ہے۔ اس کے علاوہ چونکہ یہ ریڈیوس ریٹ آپ کو دیا جا رہا ہے تو جیسا کہ ایک رول ہے ایف بی آر کے سیلز ٹیکس کے اندر، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا ریڈیوس ریٹ آپ کے اوپر لگتا ہے تو آپ کو کسی قسم کی کوئی انپٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ملے گی، یعنی کہ سیلر نے جو پروڈکٹ بائی کی ہے اگر اس نے ایک رجسٹرڈ سپلائر سے بائی کی ہے تو اس پہ جو سیلز ٹیکس اس کو پڑا ہے یا جو اس کو چارج ہوا ہے وہ کلیم نہیں کر سکے گا۔ صرف 2% آپ نے ٹیکس جو ہے وہ سیلز ٹیکس چارج کرنا ہے، اور یہ 2% بھی جو آپ کا آن لائن انٹرمیڈیری ہے، بینک ہے، یا اگر وہ کیش آن ڈیلیوری کی بکنگ ہوئی ہے تو اس صورت میں جو کوریئر کمپنی ہے وہ کلیکٹ کرے گی، اور کلیکٹ کرنے کے بعد ایف بی آر کو جمع کرا دے گی۔ اب جب آپ سیلر جو ہے وہ سیلز ٹیکس کے اندر رجسٹر ہو جائے گا تو رجسٹر ہونے کے بعد جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پھر اس کو سیلز ٹیکس ریٹرن بھی جمع کرانی ہے، چونکہ 2% اس کا ٹیکس آلریڈی ایٹ سورس ودہیلڈ ہو گیا ہے، سیلز ٹیکس بھی، تو اس نے خالی جو سیلز ٹیکس ہے اس کو لوڈ کرنا ہے، اور لوڈ کرنے کے بعد اپنی سیلز ٹیکس کی جو ریٹرن ہے اس کو سبمٹ کر دینا ہے۔ اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ آگے وے فارورڈ ان کے لیے کیا ہوگا۔ وے فارورڈ کی اگر میں بات کروں تو اگر یہ قانون جس طرح یہ تجاویز ہیں یہ ایز اٹ از اپلائی ہو جاتا ہے تو 1 جولائی سے آن ورڈ جتنے بھی آن لائن سیلرز ہیں ان کو انکم ٹیکس ریٹرن، انکم ٹیکس کے اندر بھی اور سیلز ٹیکس کے اندر سب سے پہلے اپنے آپ کو رجسٹر کرنا ہے، پھر اس کے بعد اپنی ڈاکومنٹیشن کو مینٹین کرنا ہے، کیونکہ آپ کے اوپر سبسیکوئنٹلی کبھی کبھار آپ کو نوٹس وغیرہ بھی آ سکتا ہے، آپ سے ایف بی آر کو سوال جواب بھی پوچھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بھی آپ کی ریٹ لسٹ ہوگی، ریٹ لسٹ کے اندر آپ نے اپنا 2% کا جو سیلز ٹیکس ہے اس کو بھی ایڈ کرنا ہے۔ فرض کریں پہلے کوئی پروڈکٹ آپ 100 روپے کی بیچتے ہیں تو اب آپ نے 2 روپے اس میں سیلز ٹیکس بھی ایڈ کرنا ہے، تو ہو جائے گی 102 روپے کی۔ 2 روپے جو ہے وہ ظاہر ہے وہ آپ کا کٹ جائے گا، وہ تو آپ کو ویسے واپس نہیں ملے گا۔ اس کے علاوہ آپ کی ٹرانزیکشن میں سے آپ کا انکم ٹیکس بھی کٹے گا، اور باقی جو بھی کوریئر کمپنی کے اپنے چارجز ہوتے ہیں یا کوئی وائلٹ وغیرہ ہے اس کے اپنے چارجز ہوتے ہیں، وہ کٹنے کے بعد باقی پیسے جو ہیں وہ آپ تک آ جائیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، اس میں آپ نے اپنے کمپلائنس کا خیال رکھنا ہے، جو ریگولر فائلنگ ہے اس کا خیال رکھنا ہے، تھوڑا سا اسٹڈی کیجئے، ادروائز کسی بھی جو ٹیکس کنسلٹنٹ ہے یا ٹیکس لائر ہے آپ کے قریب اس کی خدمات جو ہے وہ حاصل کیجئے۔ کوئی بھی سوال ہے ہمیں نیچے کمنٹس میں لکھیے، ویڈیو پسند آتی ہے لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ آپ کا اور آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ۔